हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन उर्दू विला। चलिए आइए अब हम नॉवल के पार्ट नंबर 86 की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपको ये वाला पार्ट पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। खूबसूरती से सजा हुआ ये बड़ा सा रूम जावियार हाउस के चहेते शहजादे हालिब शाह की हवाब का था, जिसने उसे कुछ देर पहले ही अनाबिया छोड़कर गई थी। पूरे रूम को नहायत ही खूबसूरती से सजाया गया था। फर्श पर दरवाजे से बेड तक फूलों का रास्ता बनाया गया था, जिस पर चलते हुए वो अपने बेड पर आ बैठी थी। अनाबिया की दी हुई मेडिसिन से उसे हादसा अफाका हुआ था, मगर फिर भी थकावट से उसका बुरा हाल हो रहा था। वजनी लहंगे और सापाटे के बारीक काम के दुपट्टे ने उसको बुरी तरह से थका डाला था। अनाबिया उसे रूम में बिठाकर कब की जा चुकी थी। वो बेड के बीचों बीच बैठी थी, मगर अनाबिया के जाते ही वो खिसक कर बेड के राउंड तक पहुंची और अभी इसने टेक लगा के लेटे कुछ ही देर हुई थी कि तभी कोई झटके से रूम का दरवाजा खोलता हुआ अंदर आया था। सफीन ने चौंक कर आने वाले को देखा था और दरवाजे के बीचों बीच खड़े वो चार छोटे छोटे क्यूट से बच्चे थे, जो आंखों में मासूमियत बराबर तासर लिए सफीन को देख रहे थे। वो हाशिम और हादी के बच्चे थे। हाशिम के दोनों बेटे 7 साल हाजक और 6 साल हजामा के साथ ही हादी के दोनों बच्चे भी थे। हादी का बेटा हरीरा 4 साल बड़ा था और बेटी अशहाब 3 साल की थी। चारों बच्चे सफीन को दूर दूर से देख रहे थे। वो इन क्यूट से बच्चों को देखने के अंदाज पर मुस्कुराने लगे थे। कम ऑन किड्स, अंदर आए ना, मुझसे नहीं मिलेंगे आप लोग। सफीन के दोस्ताना अंदाज पर वो झिझकते हुए एक दूसरे को देखकर अंदर चले आए थे और चारों तरफ घूम घूम कर रूम को देखने लगे थे। सफीन ने नन्ही सी अशहाब को इशारे से बुलाकर अपने पास बिठाया था। अपना नाम बताएं, कौन है आप नन्ही पड़ी? सफीन ने सुरख व सफेद गुड़िया जैसी अशहाब का हाथ चूमते हुए कहा था और अशहाब की आंखें बिल्कुल हालब और हादी जैसी थी, बड़ी बड़ी गहरी ब्राउन चमकदार आंखें। माई नेम इज अशहाब हादी शाह। व्हाट्स योर नेम प्रीटी गर्ल? अशहाब ने दोनों हाथ सीने पर बांधते हुए अशहाना अंदाज में गर्दन उठाकर कहा था। उसके कॉन्फिडेंट अंदाज पर सफीन हैरत से मुंह खोले छोटी सी बच्ची को देखने लगी थी, जैसे ये दोस्त बड़ा कॉन्फिडेंट अंदाज शायद विरसे में अपने चचा से मिला था। अशहाब के तीनों भाई भी उसके पीछे आ खड़े हुए थे। माई नेम इज सफीन, मैं आपकी चची हूँ। आपका बात करने का स्टाइल तो बहुत अच्छा है अशहाब। किसने सिखाया आपको ये? मम्मा ने, राइट? सफीन ने मुस्कुराकर अशहाब का गाल छुआ था। वो चमकती आंखों से सफीन के हाथों के जुड़ले देख रही थी। नो चची, ये उससे हालिब चाचू ने सिखाया। उसे बहुत ही प्यार करते हैं, हम तीनों से भी ज्यादा। ये उनकी बेस्ट फ्रेंड है। अशहाब के पीछे खड़ा हासक बोला था। ओ, ये तो बहुत ही बुरी बात है। कोई बात नहीं, अशहाब अपने चाचू की फ्रेंड है, आप तीनों मेरे फ्रेंड्स बन जाएंगे। मगर मुझे मेरे दोस्तों के नाम तो पता ही नहीं। समीर मुंह लटका कर बोले थे, जबकि हशाम ने सफीन की उंगली से एक रिंग उतार ली थी, जिसे वो एक साथ अपनी 2 उंगली में पहन रहे थे। मेरा नाम हाजक हाशम शाह है। मैं इन तीनों का बड़ा भाई हूँ। ये मेरा छोटा भाई हुजैमा हाशम शाह है। ये मेरा तीसरा भाई हरेरा हादी शाह है और हम तीनों अशाब के बड़े भाई हैं। चची, हाजिर ने हाथ के इशारे से अपने साथ तीनों का तारफ दिया था और साथ ही अपना हाथ सफीन की तरफ बढ़ाया था। फ्रेंड्स, उसकी मुस्कुराती हुआ वापस सफीन ने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया था। फ्रेंड्स, सफीन ने हाथों को अपने पास करते हुए उसका काबा प्यार किया था। उससे और मिरोसा को बच्चे बहुत पसंद थे और ये चारों बच्चे तो वैसे भी बहुत क्यूट थे। चाची, मैं भी फ्रेंड हूं ना? हरेरा को अपनी फिक्र हुई थी। और मैं भी फ्रेंड हूं ना? आपके हसामा बोला था। आप चारों मेरे फ्रेंड हो। कम ऑन गिव मी अ हग। सफीन ने अपने दोनों हाथ उठाकर आंखें बंद करते हुए कहा था। कम ऑन, डोंट डोंट बी शाय, गिव मी अ हग, आई एम वेटिंग। काफी देर बाद बच्चे उसके गले नहीं लगे तो वो बंद आंखों के साथ दोबारा बोलते। उफ, इतनी बेकरारी! आपसे तो मैं बिल्कुल भी नहीं शर्माता वीफी। ले, मैं आ गया। हालिब की महसूस खुशबू खुद के गिर्द उसकी मजबूत बाहों का आसार कायम करते सफीन ने पट से आंखें खोलते। हालिब ने सचमुच उसे अपनी बाहों में ले लिया था। छोड़े मुझे, छोड़े हालिब शाह। वो हालिब की मजबूत गिरफ्त में बुरी तरह से मचली थी। तभी हालिब ने उसे छोड़कर शरारत से उसकी खूबसूरत ओशन ग्रीन आंखों में झांक कर देखा था। बच्चे रूम में कहीं नहीं थे। शायद हालिब ने उन्हें बेच दिया था। वो बेखुद सा सफीन का चेहरा देते उसके होंठों पर झुक रहा था। तभी सफीन ने अपना चेहरा मोड़ते हुए इसे दोनों हाथों से पीछे धकेला था और उधर पीछे खिसकते हुए उसे दूर हो गए थे। मगर इसी तेजी से हालिब ने उसकी कलाई को दबोच लिया था। व्हाट्स रॉन्ग विद यू सफीन? कब से देख रहा हूँ, आज के दिन भी आप बार बार मुझसे बेजार नजर आ रही हैं। अपने करीब आते ही आप मुझे खुद से दूर कर देती हैं। क्या समझू इस रवैये से मैं? सफीन ने अपना हाथ हालिब से छुड़ा लिया था और उसकी बात को अनसुना करके बेड से उतरकर आगे बढ़ने लगे थे। जब हालिब दोबारा उसके सामने आ गया था, सफीन उससे दूर होती दोबारा साइड से आगे बढ़ने लगी थी कि तभी हालिब ने बरहमी से उसके बाजू दबोच कर उसे झटके से अपनी तरफ खींच कर बिल्कुल अपने साथ लगा लिया था। सफीन, मेरी बर्दाश्त को मत आजमाए। मैं नरमी बरत रहा हूँ तो आपका नाजायज फायदा मत उठाएं। अब यूं मुझे और मेरी बातों को इग्नोर करके मसलसल मेरी तौहीन कर रही हैं।
وہ اس کی کمر کے گرد دونوں بازو لپیٹتے دبے دبے غصے سے بولا تھا، توہین کا مطلب بھی پتا ہے آپ کو؟ اپنی توہین اتنی بری لگ رہی ہے اور جب آپ درلے سے دوسری کی توہین کرتے پھرتے ہیں تب برا نہیں لگتا؟ سفین اس کی آنکھوں میں دے دیا تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ بولے، اچھا تو بدلہ لے رہی ہیں آپ مجھ سے؟ حالب اس کی آنکھوں میں دیتا محبت سا مسکرا کر بولا تھا، نہیں، یاد دلا رہی ہوں آپ کی حیوانیت۔ لگتا ہے یادداشت کمزور ہوگی آپ کی، مجھ سے شادی کر کے آپ سمجھ رہے ہیں کہ سب کچھ نارمل ہو گیا ہے، یا پھر یہ کہ آپ کا کیا ہوا ہر ظلم میں بول چکی ہوں، تو بہت ہی بڑی غلط فہمی میں جی رہے ہیں آپ۔ میں کچھ نہیں بولی ہوں، کچھ بھی نہیں، نہ تو میں آپ کا وہ وحشیانہ عمل میں بولی ہوں اور نہ ہی اپنے ساتھ کیا جانا والا وہ انسانیت سوک سلوک۔ آپ سے شادی میں نے آپ کی محبت میں پاگل ہو کر نہیں کی، بلکہ میں نے آپ سے شادی اس لیے کی تاکہ آپ کو ہر گزرتے دن، ہر گزرتے پل میں یہ احساس دلا سکوں کہ آپ میرا گناہ گار ہیں۔ اب چھوڑے مجھے۔ سفین اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بول تھی اور اپنی کمر کے گرد باندھے اس کے ہاتھوں کو کھول کر خود کو اس کی قید سے چھڑوانے کے لیے پرزور مزاحمت بھی کرنے لگے تھے، مگر اس کی آنکھوں میں دیتا ہوا حالب سفین کی باہ پر ٹھٹک کر آ گیا تھا اور پھر سفین کی بھرپور مزاحمت کے باوجود اسے بازو میں بڑھ کر بیڈ پر لے کر آیا تھا۔ اسے احتیاط سے بیڈ پر بٹھاتے وہ خود بھی اس کے احترام دونوں بازو جماتا ہوا اس پر جھکایا تھا۔ سو مائی کیوٹ بیوٹیفل اینڈ چارمنگ وائف، آپ مجھے میرے گناہ کا احساس لائیں گے، لیکن یہ تو بتا دے کہ میں نے کون سا گناہ کیا ہے؟ حالب نے مزید جھک کر پیچھے کھسکتی سفین کی پیشانی، گال اور ایک کے بعد ایک آنکھ چومتے ہوئے پوچھا تھا۔ سفین حالب کی بات سن کر شاک رہ گئی تھی اور پھٹی پڑی آنکھوں سے اس کی صورت کو دیکھنے گئے تھے۔ حالب کو اس کی ہیٹ بڑی ہوئی صورت دیکھ کر زور کی ہنسی آئی تھی، تبھی وہ مزید اس پر جھک گیا تھا اور اس کے دونوں بازو کو تھام کر اپنے قریب تک کرتے جھک کر اس کے لبوں کو دیوانہ وار چومنے لگا تھا، مگر سفین اس کی شدت بڑی ہوئی بے اختیار پر بپھر اٹھے تھے۔ آپ نے اپنی قوت سے حالب کو اس نے اپنی قوت سے حالب کے دونوں ہاتھوں سے پیچھے دھکیلا تھا۔ حالب کی شدت پسندی نے سفین کا خوبصورت سے کیا گیا میک اپ بھی مٹا ڈالا تھا۔ کس مٹی سے بنے ہیں آپ حالب شاہ؟ ذرا سی شرم نہیں ہے آپ کے اندر؟ آپ مجھ سے اپنا گناہ چھپا رہے ہیں، بھول گئے کیا کر کے آئے تھے آپ کینیڈا میں میرے ساتھ؟ سفین حالب کی جسارت پر اس کی گرد میں مچل کر زور سے چلا اٹھے تھے۔ اس کی چہتی ہوئی آواز سن کر مسکراتے ہوئے حالب کے تیور بھی بدل گئے تھے۔ اس نے اچانک برہمی سے سفین کا چہرہ ایک ہاتھ سے دبوچ لیا تھا۔ نہ مائی ڈیئر وائفی، اونچی آواز نہیں، مجھے اونچی آواز میں بولتی ہوئی عورتیں سخت زہر لگتی ہیں اور میری ممی کو بھی یہ سخت پسند نہیں ہے، اس لیے آپ بھی یہ غلطی مت کیجیے گا۔ اب آتے ہیں آپ کی بات کی طرف۔ آپ مجھے میرا گناہ یاد دلا رہی تھی۔ مجھے یاد ہے کہ میں کینیڈا میں آپ کے ساتھ میں نے شادی کی تھی، اس کے بعد آپ کو چھونے کا گناہ کیا تھا، اس کے سوا ایک اور گناہ کیا تھا میں نے جو واقعی قابل گفٹ ہے۔ میں نے آپ کو غلط سمجھا اور آپ پر ہاتھ اٹھایا، جس کی سزا پہلے میں نے خود کو دی، اس کے بعد ڈیڈ نے بھی مجھے بہت اچھی طرح دے دیے تھے۔ میں نے آپ کو تکلیف دینے کے بعد خود کو بھی نہیں بخشا تھا، اور اگر آپ بھی مجھ پر ہاتھ اٹھانے کی سزا دینا چاہتی ہیں تو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں، جو سزا دینی ہو دے لے، اف تک نہیں کروں گا۔ حالب نے سنجیدگی سے بولتے ہوئے آخر میں گہری نظر سے سفین کے خوبصورت چہرے کو دیکھا تھا، ساتھ ہی اس کے گال پہ انگلی پھیرتی۔ سفین نے حالب کی محبت پر نظروں کو دیتے حقارت سے اپنا چہرہ موڑ لیا تھا۔ اس کے چہرے پر پھیلی ہوئی حقارت کو دیکھ کر حالب کے دل میں چند سے کچھ ٹوٹا تھا۔ آپ کو میں اتنا چاہتی تھی مسٹر حالب شاہ کہ ہاتھ اٹھانا تو بہت چھوٹی چیز ہے، اگر کسی جائز بات پر غصہ ہو کر آپ میری جان بھی لے لیتے تو خوشی خوشی آپ کے ہاتھوں دے دی موت بھی میں قبول کر لیتے، لیکن آپ نے کیا کیا؟ آپ نے میرے بھائی کے ساتھ مجھے ایک نیچ اور گندا الزام لگایا، مجھ سے زبردستی نکاح کیا، میرے پاپا کی عزت کا نہیں سوچا، پھر بھی ہر گناہ کے لیے میں نے آپ کو معاف کر دیتی، مگر آپ نے میری نسوانیت کی دھجیاں اڑانے کا جو عظیم گناہ کیا ہے نا، اسے میں مرتے دم تک نہیں معاف کروں گی۔ یہی آپ کا سب سے بڑا گناہ ہے، آپ نے مجھے میری ہی نظروں میں گرا دیا۔ آپ تو مجھ سے محبت کرتے تھے نا، لیکن محبت کرنے والے ایسا نہیں کرتے جیسے آپ نے میرے ساتھ کیا ہے۔ آپ نے میرا ریپ۔ خاموش! سفین کے چہرے پر نظر ٹکائے اس کے ساہرانہ نقوش میں گم حالب سفین کے ان آڑی الفاظ کو سنتے زور سے ڈرا تھا اور پرجوش انداز میں بولتی سفین اس کی داد سن کر بری طرح سہمتے ہوئے خاموش ہو گئے تھے۔ اس شخص کا غصہ ہمیشہ اس کی بولتی بند کر دیا کرتا تھا۔ اب بھی اس کی بہادری دم دبا کر بھاگے تھے جب حالب نے شدید تیش میں سفین کو کان تک جگہ کر بیڈ کروڑ سے لگا دیا تھا اور سفین نے ڈر کر اپنی آنکھیں بند کر لی تھی۔ خبردار، اگر یہ لفظ دوبارہ اپنی زبان پر لائی تو آپ کی زبان کھینچ لوں گا۔ کون سا ریپ؟ ہاں کون سا ریپ؟ میں نے خدا اس کے رسول کو گواہ بنا کر آپ سے شادی کیا، آپ کو بیوی بنایا۔ شادی کے بعد اپنی بیوی کو چھونے کی شرعی اور قانونی اجازت سے میں آپ کے قریب آیا تھا۔
اگر مجھے گناہ کرنا ہوتا نا مسز سفین حالب شاہ، تو میں آپ کے وجود کو حاصل کرنے کے بعد آپ کو یوں ہی بے یار و مددگار چھوڑ کر چلاتا، آپ کو اپنا نام نہیں دیتا، اپنی عزت بنا کر اپنی زندگی میں شامل نہیں کرتا۔ میں نے آپ سے شادی کی اور اپنی بیوی کے ساتھ جائز تعلق قائم کیا، ریپ نہیں کیا۔ آج پہلی اور آخری دفعہ آپ کی اس غلطی کو معاف کر رہا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں جس معاشرے میں آپ اتنا وقت گزار کر آئی ہیں نا، وہاں یہی سب ہوتا ہے۔ وہاں شادیاں نہیں، اکثر ریپ ہی ہوتے ہیں، مگر ہمارے معاشرے، ہمارے کلچر میں ریپ نہیں، شادی ہوتی ہے۔ شادی کے بعد اپنی بیوی سے اپنا جائز حق وصول کرنا ریپ نہیں ہوتا، اس لیے ہمارے رشتے کے لیے دوبارہ یہ لفظ بھی میں آپ کی زبان سے نہ سنوں، ورنہ وہ حال کروں گا کہ مجھ سے دوبارہ نظر ملا کر بد زبانی کرنے کے بارے میں آپ ہوا پہ بھی نہیں سوچ سکیں گے۔ میں شوہر ہوں آپ کا، مسٹر مراد کا خریدا ہوا غلام نہیں، جس کے سامنے آپ یوں بڑی دیدہ دلیلی سے زبان درازی کر رہی ہیں۔ حالب کی سرد پھنکارتی آواز پر سفین کی زبان تعلق سے چپک گئے تھے۔ حالب کی انگلیاں اس کے کاندھوں پر گری جا رہی تھی، مگر وہ تکلیف سے لب پیچھے ہونس آنکھیں بند کیے بیٹھے تھے۔ اس کے ساتھ یہ سلوک حالب آج پہلی بار نہیں کرا تھا، یہی اس کی فطرت تھی۔ وہ حالب سے غصے سے ہاتھ پھوڑ کر یوں ہی ساتھی سے آنکھیں میچے بیٹھی تھی کہ کچھ ہی دیر میں اپنے بائیں گال پر حالب کے لبوں کا لمس محسوس ہوا تھا۔ آئی ایم سوری، آج کے دن میں آپ کو ہرٹ کرنا یا ڈرانا نہیں چاہتا تھا، مگر آپ کی بات سن کر مجھے غصہ آ گیا۔ حالب نے دھیرے سے اس کے کان میں سرگوشی کے انداز میں کہا تھا، ساتھ ہی اس کے کان کو چوم لیا تھا۔ کتنا مشکل تھا اس کے لیے اس ساحرہ کے خوبصورت روپ سے نظر چرانا۔ اس کی محبت کو اب بھی گناہ کے زمرے میں شامل کرتے ہوئے اس سے بچ رہی تھی۔ یہ چیز حالب کے دل کو بری طرح سے تڑپا رہی تھی۔ تبھی وہ سخت تیر سے سفین کے ساتھ ایک بار پھر ساتھی کر گیا تھا، جبکہ اس کی سوچوں سے انجان سفین نے اس کی سرگوشی سن کر پر آہستگی سے آنکھیں کھولی تھی اور ایک بار پھر اپنے چہرے پر جھکے ہوئے حالب شاہ پر ایک شکوہ کن نظر ڈالی تھی۔ حالب نے اس کے چہرے کو دوبارہ سے چومتے ہوئے اس کے ہونٹ کے عین نیچے موجود اس کے بے حد خوبصورت دل پر اپنے لب رکھ دیے تھے۔ وہ کتنی ہی دیر اس کی توجہ اپنی طرف کھینچ رہا تھا۔ سفین کے چہرے کی خوبصورتی سمیت اس کا بے تحاشا جگمگا کرتا ہوا حسن وہ سب سے بڑا احتیاط تھا، جس کے سامنے وہ گھمنڈی، ضدی اور مغرور سا حالب شاہ ہمیشہ سے سرنگو ہوتا آیا تھا۔ مجھے چینج کرنا ہے۔ حالب کی بڑھتی جسارتیں دیکھ کر وہ بکھلا کر بول اٹھی تھی، ساتھ ہی خود کو حالب کی مضبوط گرفت سے چھڑوانے کے لیے مزاحمت بھی شروع کر دیتے۔ حالب کی معافی کے بدلے اسے سفین سے یہ جواب ملا تھا۔ تبھی حالب سر اٹھا کر باغور سفین کے خوبصورت میٹھے میٹھے میک اپ والے چہرے کو دیکھنے لگا تھا۔ اس کا کاجل رونے کے باعث پہلے ہی پھیل کر مٹ چکا تھا۔ سفین کی گہری لال لپسٹک، جو کہ پہلے بہت ہی خوبصورتی و نفاست سے اس کے ہونٹوں پر سجی ہوئی تھی، حالب کی من مانیوں کے بعد وہ لپسٹک اس کے ہونٹوں کے اطراف پر پھیل گئے تھے۔ سفین کا یہ خوبصورت بکھرا روپ حالب کے دل کو بری طرح سے پتر مائل کرنے لگا تھا، مگر اب وہ سفین کے ساتھ مزید زبردستی نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے گہری سانس لے کر خود کو کمپوز کرتا ہوا اسے دور ہو گیا تھا۔ اوکے، جائیں چینج کر لیں، آئی ایم ویٹنگ۔ حالب نے سے اشارے سے ڈریسنگ روم کا دروازہ دکھایا تھا اور خود بیڈ پر بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگا تھا۔ سفین جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھ کر ڈریسنگ روم کی طرف بھاگی تھی اور اندر داخل ہوتے ہی اس نے سب سے پہلے دروازے کو لاک کیا تھا۔ پھر سامنے لگے شیشے میں خود کو دیکھ کر اسے سخت غصہ آیا تھا۔ اس نے کھینچ کر اپنی جھولی اتارنی شروع کر دی تھی۔ بے درد، بے حس، اتنا کچھ کر کے بھی اس شخص کو اپنے کیے پر کوئی بھی پچھتاوا نہیں ہے۔ کتنے ظالم ہو تم حالب شاہ، کتنی آسانی سے خود کو ہر گناہ سے، ہر جرم سے بڑی الزام قرار دے دیا۔ میری تکلیف کا تمہیں کوئی احساس نہیں؟ اب بھی اپنے حقوق یاد آ رہے ہیں؟ میرے دل کی، میری فیلنگز کی کوئی پرواہ نہیں ہے؟ کتنی دون سے کہہ رہے تھے آئی ایم ویٹنگ۔ سفین نے سخت رنسانے انداز میں منہ بنا کر حالب کی ایکٹنگ اتاری تھی اور پھر ساری جولی اٹھا کر وارڈروب کے اندرونی ڈرا میں ڈالنے کے بعد وہ وارڈروب کا کپڑوں والی سائڈ کا سلائڈنگ ڈور کھول کر کھڑی ہو گئے تھے۔ سامنے اس کے ڈیرو ڈریسز ہینگ کیے ہوئے ٹنگے ہوئے تھے اور دوسری سائڈ اس کے اور حالب کے نائٹ ڈریس ٹنگے ہوئے تھے، جس میں اسے سفین نے ایک پرپل کلر کی نائٹی کھینچ کر نکال دی۔ اب کیا کروں، کہاں جاؤں، کیا یہیں رک جاؤں؟ چینج کرنے کے بعد وہ بڑبڑاتی ڈریسنگ روم میں ادھر سے ادھر ٹہلنے لگے تھے۔ سفین، آ بھی جائیں یار، کتنی دیر لگے گی؟ حالب کی تیز آواز سن کر وہ زور سے اچھل پڑے۔ اوف، کیا مصیبت ہے، یہ تو اس شخص سے پتہ نہیں مجھے اتنا ڈر کیوں لگتا ہے، ساری بہادری نہ جانے کہاں سو جاتی ہے۔ اب کیا کروں؟ سفین پریشان سے بڑبڑاتی ہوئی اب بھی ٹہل رہے تھے۔ سفین، کیا بات ہے یار، کیا اندر ہی سونے کا ارادہ ہے؟ حالب کی آواز دوبارہ آئی تھی اور ساتھ دروازہ بھی ناک ہوا تھا اور سفین نے مرتا کیا نہ کرتا کہ مصادق دھیرے دھیرے آگے بڑھتے دروازہ کھول دیا تھا۔ سامنے ہی حالب چوکر پر ایک ہاتھ ٹکائے دروازہ کھولنے کا منتظر تھا۔
क्या कर रही थी अंदर इतनी देर से बीफी? चेंज करने में इतनी देर लगती है? मुझे भी चेंज करना है, आप बैठे, मैं 2 मिनट में आता हूँ। हार्दिक सफीन का हाथ पकड़कर पैर खींचते बोला था और खुद अंदर चला गया था। सफीन जल्दी से बाहर की तरफ बढ़ी और पैरों की तरफ पड़ा हुआ कंफर्टर खोलकर मुंह तक ओढ़ लिया था। उसने हाथ बढ़ाकर लाइट भी बंद कर दी थी। अभी उसे लेटे हुए कुछ ही देर हुई थी कि तभी उसे अपने पास हालिब की परफ्यूम की महसूस खुशबू चकराती हुई महसूस हुए थे। साथ ही कोई उसके बिल्कुल करीब आकर आहिस्ते से लेटा था, उसकी कमर पर हाथ डालकर उसे अपनी तरफ खींच लिया था। माय डियर बीफी, कुछ बातें डायरेक्ट बोल देनी चाहिए। इस तरह छुप छुप कर खुद को बचाने की कोशिशों से बंदा हर बार कामयाब नहीं होता। हालिब ने सफीन का रुख अपनी तरफ करते हुए उसके खुले बिखरे हुए बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा था, मगर उसका सर सीने पर रख लिया था, जबकि सफीन उसकी बात पर हैरान हो गई थी। हालिब कैसे जानता था कि उसे छुप रही थी? कितना वक्त चाहिए? हालिब की संजीदा आवाज पर सफीन ने चौंक कर सर उठाते हुए उसको देखा था और एक बार फिर सफीन को उसकी जगह वापस लेटाकर उसकी आंखों में देखने लगा था, जहां दूर दूर तक हफ्की फैली हुई थी। मुझे नहीं पता। सफीन ने करवट लेकर पहलू बचाना चाहा था, तभी हालिब ने दोबारा उसका रूप तरफ करते हुए झुककर उसकी गर्दन को चुमा था और उसके दोनों हाथ ऊपर करके तकिए के दाएं बाएं जमाकर मजबूती से अपने हाथों में पकड़ लिए थे। क्या अब मुझसे मोहब्बत नहीं रही सफीन? हालिब सरापा सवाल था और सफीन के दिल में होश उठे थे। आपने खुद अपने हाथों से अपनी मोहब्बत का गला घोंट दिया है हालिब। सफीन की आंखों से आंसू बह निकले थे, इसलिए वो बड़ाई हुई आवाज में बोलती और हालिब ने झुककर उसके दोनों आंखों को बारी बारी चूम लिया था। सच्ची मोहब्बत कभी नहीं मरती मिसिस सफीन हालिब शाह, यही बात मेरी आंखों में देकर कहे कि आप मुझसे मोहब्बत नहीं करती। उसे पता था उसकी सहर आंखें अपने सीने से लगी इस लड़की को हिप्नोटाइज करने की ताकत रखती थी। सफीन इन आंखों में देखती तो खो जाती, खुद के साथ सच को भी फरमोश कर जाती। वो शायद शर्त से हार जाती और फिलहाल सफीन हालिब शाह से हारना नहीं चाहती थी, इसलिए उसने हालिब की इन गहरी आंखों में देखने की गलती भी नहीं की थी। हालिब, मुझे नींद आ रही है, आज मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है। आपने खुद कहा था कि घर जाके आराम करना, इसलिए प्लीज मुझे सोने दे। सफीन ने अपने हाथों की तरफ इशारा किया था, जिसे अब भी हालिब ने पकड़ा हुआ था। हाँ तो सोचे ना, मेरे सीने से लगकर और साथ साथ बता भी दे कि कितना वक्त चाहिए आपको। हालिब उसके खुले सिल्की बालों में मुंह छुपाता हुआ महमूद सा बोला था, मुझे अभी कुछ नहीं पता, मुझे परेशान ना करें। सफीन ने दोबारा से हाथ की गिरफ्त में मौजूद अपने दोनों हाथ खींचते चाहे थे, मगर हालिब ने मजबूती से उसके हाथों को जकड़ते हुए सफीन के चेहरे पर जा बजा मोहरे मोहब्बत सबत करना शुरू कर देते। हालिब, सफीन की झंझाई हुई आवाज पर हालिब ने सर उठाकर उसको देखा था और वो महसूस होकर मुस्कुरा दिया था। उफ, क्या करूं, आपके इस खूबसूरत रूप को देखकर बार बार बहक जाता हूँ। और मैंने कहा ना कि आप मेरे सीने से लाकर सो जाएं, साथ ही अपने छोटे से दिमाग में एक बात अच्छी तरह बिठा ले कि आप मुझसे लाख छुप जाएं, मगर मेरी दस्तरस से दूर तब तक नहीं जा सकती जब तक मैं ना चाहूं। इसलिए आइंदा ऐसी फजूल कोशिशों में अपनी एनर्जी वेस्ट मत कीजिएगा। मैं आपसे वादा करता हूँ कि दोबारा आपकी मर्जी के बिना आपसे अपना कोई भी हक तलब नहीं करूंगा। वह अभी सफीन के कान की लो को अपने लबों से छूता हुआ बेखुद सा हुआ जा रहा था, तभी उसके अल्फाज उसके साथ नहीं दे रहे थे और सफीन भी इसीलिए उस पर यकीन नहीं कर पा रहे थे। मैं कैसे मान लूं वो भी आपकी इन हरकतों पर कि आप ऐसी कोई कोशिशें नहीं करेंगे। सफीन ने हालिब के हाथों उसकी हरकतों की तरफ इशारा किया था और हालिब सर उठाकर उसका चेहरा देखते हुए मुस्कुरा दिया था। ये तो कुछ भी नहीं है, बस आपसे प्यार जताने के लिए मासूम से जिसारते हैं। उसे आगे बढ़ूं तो भले ही आप सर कलम कर दीजिएगा, उफ तक नहीं करूंगा, मगर मुझे गरीब बात थोड़ा सा तो रहम खाए ना। एक तो दुल्हन बन के इतनी खूबसूरत लग रही है, कब से दूर दूर से देखकर दिल को बहला रहा हूँ, और अब मेरे सामने मेरी बाह में मौजूद होने के बावजूद भी जुल्म की इंतहा कर रही है। मुझ मासूम पर जब्त के कहरे मुझ मासूम पर जब्त के कहरे पहरे बिठा रही हैं, तो क्या अब ये बंदा छोटी छोटी मोटी जिसारतें बिना करे? दिस इज नॉट फेयर। चलें आप सुकून से सो जाएं। एक बार फिर से आपका भरोसा नहीं तोड़ूंगा, यकीन करें। एंड जस्ट रिमेंबर वन थिंग, आई लव यू सो मच मिसेस हालिब शाह। हालिब सफीन के कान में सरगोशी करते उसका गाल चूम कर दोबारा अपनी जगह लेट गया था, मगर साथ ही खींच कर सफीन को अपनी बाहों के हसाम में लेते हुए साइड लैम्प ऑफ कर दिया था, जबकि एक बार फिर अंधेरे में सफीन ने उसको घूर कर देखा था। मुझे घूरना बंद करें और सो जाए बीफी। हालिब की मुस्कुराती हवा पर सफीन को हैरत हुई थी, इनको कैसे पता कि मैं गोरी हूँ? सफीन हैरत से बड़बड़ाए थे जब हालिब ने मुस्कुराते हुए उसको सुलाने के लिए बच्चों की तरह धीरे धीरे उसकी पीठ को थपकाना शुरू कर दिया था और सफीन ने भी
बिना उसके जवाब का इंतजार किए जट सी आंखें मूंद ली थी।